अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं सरदार जावेद इकबाल FATF के बारे में आज थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा, क्योंकि ये फरवरी में हमें ग्रे लिस्ट से निकालने वाले थे, लेकिन क्योंकि हमारी कुछ कमज़ोरियों की वजह से वो हमें फिर जो है वो ग्रे लिस्ट में डाल के फिर वो बैठ गए। और अब 21 जून को इसका फिर इजलास होगा, जो कि उसमें फ़ैसला किया जाएगा कि अब हमें मज़ीद क्या करना है और क्या नहीं करना। जबकि इससे पहले अभी तक जो कन्वर्सेशन हुई है उससे ये पता लगता है कि हमने जो उनके पहले 26 मुतालबात थे उनमें से 27 थे, 27 में से हमने 24 जो है वो उन पे इम्प्लीमेंट किया। और FATF वाले ख़ुद कह रहे हैं कि पाकिस्तान पे जो एलिगेशन लगाई गई हैं, ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जिस पे 2 किस्म की एलिगेशन लगाई गई हैं। एक तो ये 27 वाली थी और एक 40 और थी दफात लगाई गई थी। उन 40 में से भी इस टाइम तक 31 जो है वो हम उसके मसले हल कर चुके हैं और वो हम कामयाबी से उससे हमकिनार हुए हैं, जिसमें से 9 रह गई हैं और वो 9 तकरीबन इतनी ज़रूरी भी नहीं, इतनी मुश्किल भी नहीं, और वो आसान भी हैं और वो हो भी जाएंगी। और जो पहले 27 में से 24 हमने कर ली थी शराइत उनकी पूरी, उनमें से भी अभी 3 रहती हैं और वो 3 भी इंशाल्लाह हम कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद एक और हमें उन्होंने बीच में से एक उसकी शिक निकाल के दी, जो कि 80 किस्म के मुतालबात थे, 80 उसमें पैराग्राफ थे। 80 में से भी हमने काफ़ी कुछ कर लिया है और वो भी हमें आइंदा हो सकता है कि फिर अभी ग्रे लिस्ट में डाल दें ये जून में, और हमें वो मज़ीद जो है ना वो 80 वाला भी खाना जो है वो फिल करना पड़ जाए और हम नेक्स्ट टाइम में भी, मुझे उम्मीद नहीं है कि जून में ही हमें ग्रे लिस्ट से निकालेंगे, क्योंकि इसमें सियासत भी हो रही है। ये सिर्फ यही चीज़ नहीं हो रही है कि वो हमें सुधारना चाहते हैं, नहीं सुधारना नहीं चाहते, वो हमें गिरबान से पकड़ के गर्दन हमारी दबोचना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमें दुनिया की जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं उनके सामने जो है ना वो हमें झुकाना चाहते हैं। अमेरिका है वो अपने मकसद हासिल करना चाहता है, इसी तरह यूरोपियन यूनियन है वो अपने मकसद हासिल करना चाहते हैं, इसी तरह और कई ममालिक हैं, जैसे भारत है वो हमसे ज़्यादा जो है ना वो इस चीज़ में एफर्ट करता है कि किसी तरह पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट क्या बल्कि ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए तो अच्छा है। यानी हम तो बाहर निकलना चाह रहे हैं, लेकिन वो गंगा को उल्टी साइड पे बहा रहा है। अब इस कुछ हमारी अपनी भी कमज़ोरियाँ हैं। आप देखें कि असम्बली इजलास जो होते हैं उसमें जब ये चीज़ें मुतालबे रखे जाते हैं नून लीग से, पीपल्स पार्टी से, तो ये उस ग्रे लिस्ट से निकालने के लिए जो चीज़ें हमें करनी होती हैं ये उसमें रोड़े अटकाते हैं। फ़रख नसीम उसने पहले भी इनसे कहा था कि भाई ये सिर्फ हम वफाकी इदारे का जो है ना वो इसमें इन्वॉल्व करते हैं। उन्होंने कहा नहीं जी, सूबाई भी होने चाहिए। वो सूबाई को बीच में डाला, 2 महीने तो इसी चीज़ में ज़ाया हो गए, नहीं हाँ नहीं हाँ नहीं हाँ में करते हुए। जब वो डाल के भेजा तो FATF वालों ने कहा कि भाई ये तो कोई तरीका ही नहीं है जो तुम कर रहे हो, ये तो बिल्कुल रॉन्ग चल रहे हो तुम लोग, यानी वहाँ से हटे। ये पीपल्स पार्टी और नून लीग वाले अपने हाजात को लेकर और FATF का जो है ना वो वावेला कर रहे हैं कि भाई उसके बदले हमें क्या दोगे, और इनके रोड़े अटकाने की वजह से वो मुल्क को नुकसान हो रहा है। मुल्क उस जगह पे नहीं आगे खड़ा हो रहा कि जहां उसे खड़ा होना चाहिए। अब FATF का जो होने वाला है वो 21 जून को इंशाल्लाह कुछ बेहतर रिजल्ट, मतलब एक तसल्ली बख्श रिजल्ट मिलेगा। मुझे उम्मीद तो है कि ये निकलने नहीं देंगे, अभी हमें मज़ीद ये रगड़ा लगाएंगे, जो इनसे हो सकता है वो ये करेंगे। ये तो आपको पता है मुखालिफ आदमी कोई भी हो, चाहे मैं हूँ, कोई हो, आप हों, किसी का भी, वो कभी भी अपने मुखालिफ को उभरने नहीं देता। अब इसके बाद थोड़ा सा हालात जो है वो कराची की तरफ आ जाएं। कराची में इस टाइम सबसे बड़ा जो इशू बना हुआ है वो पानी का बना हुआ है।
اسمبلی ہال میں دیکھیں وہاں پر بھی وہ واویلا کر رہے ہیں کہ جی پانی دو پانی دو، یعنی ٹینکر مافیا جو ہے اس کو پانی مل رہا ہے، پبلک کو پانی نہیں مل رہا، کیونکہ اس مافیا سے بہت سے لوگوں کے بزنس چل رہے ہیں اور وہ اربوں میں چل رہے ہیں، وہ لاکھوں کروڑوں کے نہیں ہیں، وہ اربوں میں چل رہے ہیں، اور وہ ان کو جو ہے نا وہ بزنس مل رہا ہے۔ تو جسے بزنس مل رہا ہے وہ تو کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ میرا بزنس خراب ہو، چاہے جنتا جائے بھاڑ میں۔ اور رہ گی بات، ایک آپ نے بڑی خبر سنی ہوگی کہ بھارت سے 6 کلو گرام یورینیم جو ہے وہ چوری ہوا ہے۔ یہ پاکستان پہ ہمیشہ الزام لگاتے ہیں کہ وہ پاکستان کے اٹامک جو اثاثے ہیں وہ غیر محفوظ ہیں، جبکہ دنیا اندر خانہ اس چیز کو تسلیم کرتی ہے کہ پاکستان سے بہتر سیکورٹی اور تحفظ جو ہے وہ کسی اور ملک کے پاس اتنی بہترین سیکورٹی نہیں ہے جتنی کہ پاکستان کے پاس ہے۔ جبکہ بھارت میں یہ یورینیم جو 6 کلو گرام نکلا ہے، آپ بتائیں کہ اس سے اگر 25 گرام بھی یورینیم اگر کسی شہر کو تباہ کرنا ہو تو صرف 25 گرام یورینیم جو ہے وہ ایک شہر کے لیے بہت ہوتا ہے۔ یعنی بالفرض میں پنڈی اسلام آباد کی بات کر لیتا ہوں کہ اگر پنڈی اسلام آباد کو آپ نے تباہ کرنا ہے تو 25 گرام یورینیم جو ایکٹیو ہے یہ اگر پھاڑ دیا جائے، کیونکہ اس کا ٹیسٹ اور سب کچھ لیبارٹری میں ہوتا ہے، باہر کہیں یہ نہیں کر سکتے، یہ اتنا دھماکہ خیز مواد ہوتا ہے۔ 25 گرام اس 2 شہروں کے لیے بہت ہوتا ہے۔ جو لوگ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ یورینیم کی کیا طاقت ہے اور کیا پاور ہے۔ یورینیم میں بھی 2 قسم کے یورینیم ہوتے ہیں، ایک تو ایکٹیو جو کہ ایٹمی دھماکوں میں استعمال ہوتا ہے، اور ایک نان ایکٹیو ہوتا ہے۔ نان ایکٹیو کے لیے یہ ہوتا ہے کہ وہ میڈیسن میں آپ کو یوز کرنا پڑتا ہے۔ یہ جو میڈیسن بن رہی ہے اس میں نان ایکٹیو جو ہے وہ یورینیم یوز ہوتا ہے۔ جیسے ہمارے ایٹمی بجلی گھر ہیں ان میں بھی یورینیم ہی استعمال ہو رہا ہے۔ اب جو نیا ایک پہلے بن چکا ہے، ایک دوسرا پھر بنا ہے، اب ایٹمی بجلی گھر اسی کی بدولت چلتے ہیں یورینیم کے حساب سے۔ اب بھارت پہ کوئی بھی ایلیگیشن نہیں لگا رہا کہ بھئی یہ 6 کلو گرام جو ہے وہ آپ اس کی اگر قیمت کا موازنہ کریں تو یہ 1 کلو گرام جو ہے یہ اربوں ڈالر میں ہے، اربوں ڈالر میں، ارب ڈالر نہیں، اربوں ڈالر میں ہے 1 کلو گرام۔ اور 6 کلو گرام کا آپ تو اس سے بھی زیادہ اندازہ لگا لیں کہ وہ خربوں میں چلا جائے گا۔ تو یہ چیزیں اگر انڈیا میں اتنی غیر محفوظ ہیں تو انڈیا پہ ایلیگیشن لگایا جائے، انڈیا پہ پابندی لگائی جائے، لیکن ان لوگوں کی نظریں اس طرف جاتی نہیں ہیں۔ نہ ہمارا میڈیا جو ہے، ہمارے میڈیا کو بھی چاہیے یہ اس چیز کو اتنا اچھالیں کہ دنیا میں سنا جائے۔ آج کل تو ہر وہ چیز ہے جو دکھتی ہے وہ بکتی ہے۔ جب آپ کسی چیز کو نشر کریں گے تو وہ دوسرے تک پہنچے گی، اگر نہیں کریں گے تو کسی کو کیا پتا کیا چیز ہو رہی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو، جب وہ ہم سے دشمنی میں 4 ہاتھ آگے ہیں تو ہمیں 1 ہاتھ بھی نہیں ان سے ملنا چاہیے، 1 ہاتھ تو ہمیں آگے جانا چاہیے۔ چلے ہمیں اگر اتنی پاور نہیں ہے، جتنی ہے کم سے کم اتنا تو اظہار کریں۔ جہاں تک ہمارا میڈیا ہے، جہاں تک ہماری پاور ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو اجاگر کریں اور انڈیا کو بھی ہم کہیں کہ بھئی انہیں بھی بلیک لسٹ میں ڈالا جائے کہ یہ بھی دنیا میں تباہی پھیلانے کے لیے ان کا عام آدمی بھی انوالو ہے۔ اور دہشت گردی اس سے تو ظاہر ہوتی ہے کہ دہشت گردی میں بھی انڈیا کی عوام انوالو ہے۔ یہ یورینیم کو انہوں نے پکوڑوں میں ڈالنے کے لیے تو نہیں لے کے ہی گئے ہیں کہ یا گھروں میں جا کے سجائیں گے کہ ہم نے دیوار پہ لگانی ہے کہ بھئی یورینیم ہمارے پاس پڑا ہوا ہے۔ یہ تباہی پھیلانے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں۔ عوام کو چاہیے کہ ایسی چیزیں زیادہ سے زیادہ نشر کریں تاکہ دشمن ہمارے ساتھ جو ہمارے ساتھ کر رہا ہے ہم اس کے ساتھ ویسا ہی کریں، لحاظ کسی چیز کا بھی نہیں ہوتا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔